اللهم صل على محمد وآل محمد. क्योंकि इमाम ने अपने पाकीज़ा कदम यहाँ की सरज़मीन पर रखे हैं और यहाँ की सरज़मीन जो कि बहुत ही मुक़द्दस और बहुत ही बाबरकत सरज़मीन है जहाँ पर हम और आप तशरीफ़ लाए हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का हरम अक़दस जहाँ पर हम हैं, यहाँ पे कई मकामात हैं और ख़ास तौर से जो है इस हरम के 7 दरवाज़े हैं अलग अलग, और इसमें जो है जब आप अंदर जाइएगा तो इमाम रज़ा का हरम है, इमाम रज़ा का शिफा खाना है, शेख उर-ए-आमली का मज़ार है, शेख बहाई का मज़ार है, और एक जो है इस हरम अक़दस में एक मस्जिद भी है जिसे मस्जिद गौरशाद भी कहा जाता है। बहिश्ते इमाम रज़ा है, यानी इमाम रज़ा के हरम का कब्रिस्तान है, और बहुत से मकामात हैं। इंशाअल्लाह आपको जो है तमाम मकामात पे ले जाया जाएगा। चंद जो है ख़ास मकाम जो है जो हरम अक़दस में है उसमें मैंने आपको बताए। अब इमाम रज़ा के हरम के सिलसिले से कि इमाम की ज़ियारत करने के लिए जो जाता है, पैगम्बर की हदीस है कि अनकरीब मेरे जिगर का एक टुकड़ा शहर तूस में दफन किया जाएगा। जो शख्स भी मेरे इस जिगर के टुकड़े की ज़ियारत करेगा उस पर जो है जन्नत वाजिब हो जाएगी। ये इमाम का, ये पैगम्बर का। अब आप सोचिए कि इमाम जिनकी बारगाह में हम आए हैं, इमाम किस तरह से हमारी बातों को सुनते हैं। एक पाकिस्तान का ज़ाहिर था, वो मशहद मुक़द्दस की ज़ियारत के लिए जो है इरादा बनाता है और उसके बाद इरादा बनाकर वो निकलता है कि मैं मशहद मुक़द्दस की ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ। एक गरीब पड़ोसी था, वो आया और आने के बाद कहा कि हमने सुना है कि तू इमाम रज़ा की ज़ियारत के लिए जा रहा है। उसने कहा हाँ मैं जा रहा हूँ। उसने कहा कि मैं गरीब हूँ, मजदूर हूँ, मेरे पास उतना जो है माला दौलत नहीं कि मैं इमाम के हरम में जाऊँ। बस इतना कहना कि जब इमाम के हरम में पहुँच जाना तो मेरी तरफ से इमाम को सलाम पहुँचा देना। वो जो है ज़ाहिर आता है, 1 दिन 2 दिन 3 दिन 4 दिन यहाँ पर था, और जब यहाँ से जाने लगा, यानी आखिरी शब है, उस ज़ाहिर की आखिरी शब है, यहाँ से जो है जाने का इरादा, सुबह उसको जाना है। वो जो है आखिरी शब, आखिरी रात अपने हुजरे में आता है, बिस्तर पे सोता है। जब बिस्तर पे वो जो है मैं ख्वाब होता है तो उसने ख्वाब के आलम में देखा कि बाबे इमाम रज़ा, यानी यहाँ का एक दरवाज़ा है, बाबे इमाम, बाबे हादी है, बाबे जवाद है, बाबे रज़ा है, ये सब अलग अलग दरवाजे, बाबे तूसी, बाबे तबरसी, इमाम के हरम के दरवाजे। तो जो है वो देखता है कि बाबे रज़ा पर जो है बहुत ही बड़ी कतार, यानी लंबी लाइन लगी हुई है। वो भी जाता है, उस लंबी लाइन में लग जाता है। उसके बाद कहता है मैं अपनी बारी का इंतजार कर रहा था, मैंने देखा कि जो है बाबे रज़ा पर एक शख्स खड़ा हुआ, लोगों को कोई हदिया दे रहा है और हर किसी को एक हदिया देकर कह रहा है कि तुम्हारी ज़ियारत कबूल, तुम्हारी ज़ियारत कबूल, तुम्हारी ज़ियारत कबूल। ये कहता कि जब मेरी बारी आई, मैं गया, करीब जाने के बाद मैंने देखा कि एक शख्स है जिसका चेहरा 14वीं चांद की तरह से रोशन है, चेहरे पर नकाब डाले हुए, वो लोगों को जो है कोई हदिया, कोई तोहफा दे रहा है। जब ये कहता है मेरी बारी आई, मैं उसके करीब गया, सलाम किया, उसने मुझे एक तोहफा दिया और एक जुमला कहा तुम्हारी ज़ियारत कबूल। ये कहाँ ख्वाब देख रहा है? अपने हुजरे में, यानी जो है अपने बिस्तर पर जब मैं ख्वाब था, ये ख्वाब देख रहा है। ये कहता कि जब मेरी बारी आई, इमाम ने मुझे तोहफा दिया और क्या कहा, तुम्हारी ज़ियारत कबूल। मैं आगे बढ़ गया, जब आगे बढ़ गया तो पीछे से जो है इमाम ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो वो नकाब पोश, ये पहचान नहीं रहा है, जिसके चेहरे पे नकाब डाले हुए पहचान नहीं रहा ये है कौन। उसने कहा कि ये एक हदिया और है। तो ये शख्स कहता है कि अभी तक मैंने देखा कि आपने किसी को जो है दूसरा हिस्सा या डबल हदिया नहीं दिया, ये आप मुझे दूसरा हदिया जो है क्यों दे रहे हैं, वजह क्या है? पहला हदिया तो मेरी समझ में आता है, आपने सबको दिया और जो है उसके बाद मुझे भी दिया, लेकिन ये दूसरा हदिया क्यों दे रहे हैं? इमाम ने कहा ये दूसरा हदिया, ये दूसरा तोहफा तुम्हारे लिए नहीं है, बल्कि तुम्हारे मजदूर पड़ोसी के लिए। किसके लिए? मजदूर पड़ोसी के लिए है। क्योंकि जो ये जो आया था उसने क्या कहा था, इमाम रज़ा की बारगाह में जब जाना तो मेरा सलाम पहुंचा देना, ये सलाम पहुंचाना भूल गया था। लिहाजा इमाम ने दूसरा हदिया दिया और कहा कि ये जाकर मेरे उस मोमिन बंदे से कह देना, चाहने वाले से कह देना कि इमाम रज़ा ने तुम्हारा सलाम कबूल किया है। अब उसके बाद वो शख्स कहता लेकिन मौला मैं तो सलाम पहुंचाना भूल गया। फिर उसके बाद भी जो है आपको कैसे पता कि पड़ोसी ने मेरे सलाम पहुंचाया है? इमाम रज़ा कहते हैं याद रखना तुम दुनिया के किसी भी गोशे में हो, तुम हमें भूल सकते हो लेकिन हम तुम्हें कभी नहीं भूलते। तुम हमें भूल सकते हो लेकिन हम तुम्हारे इमाम हैं,
ہم تمہیں کبھی نہیں فراموش کرتے، ہم تمہیں کبھی نہیں بھولتے۔ اب آپ یہاں پر ایک درس لیجئے، ایک پیغام لیجئے کہ یہ ایک واقعہ نہیں بلکہ قیامت تک آنے والے نسلوں کے لیے پیغام ہے کہ امام رضا کی زیارت کرنے کے لیے اگر ہم حرم اقدس میں نہیں آ سکے، ہم اپنے گھر میں بیٹھ کر مصلی عبادت پر بیٹھ کر اگر ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا غریب الغربا، تو ہمارا امام یہاں سے ہمارے سلام کا جواب ہے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ امام کو اپنا پیغام پہنچانے کے لیے، اپنا سلام پہنچانے کے لیے یہاں آنا ضروری نہیں ہے، بلکہ اگر خلوص دل سے، خلوص نیت سے اگر آپ گھر پر ہی بیٹھ کر امام کو سلام پہنچا رہے ہیں تو آپ کا امام آپ کی سلام کا جواب دے گا۔ اور یہاں آ کر بھی آپ ذریع پکڑ کر کہے السلام علیکم یا غریب الغربا، اور آپ کا دل، آپ کی نیت، آپ کی زبان صحیح نہیں ہے، تو پھر یہاں آنے کے بعد بھی اس سلام کا اور یہاں حاضری کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یعنی زیارت کرنا ہے تو خلوص دل سے کرنا ہے، زیارت کرنا ہے تو پاک زبان سے کرنا ہے، زیارت کرنا ہے تو اپنی روح کو، اپنے جسم کے ساتھ ساتھ اپنی روح کو پاک و پاکیزہ کر کے کرنا ہے۔ یعنی ہم کہیں بھی ہو، اور یقین جانیے کیونکہ سلام کا جواب واجب ہوتا ہے، اگر ہم جو ہے پاکیزہ نیت کے ساتھ امام کی بارگاہ میں سلام کر رہے ہیں تو ہمارا امام ہمارے سلام کا جواب ضرور دیتا ہے۔ انشاءاللہ اور مقامات پر آپ لوگوں کو لے کے چلیں گے اور ایک ایک مقامات کی زیارت کرائیں گے، لیکن بس کیونکہ آج جو خوشی کی بھی تاریخ ہے اور خوشی کی تاریخ میں حالانکہ محفلیں ہوتی ہیں، لیکن امام کی بارگاہ میں ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ ایک جملہ عرض کرتا چلوں امام کی بارگاہ میں۔ آپ سوچئے امام کی بارگاہ میں آئے ہیں آپ، اتنا وسیع حرم، اتنا بڑا حرم، لیکن اس کے بعد بھی ہمارے امام کو غریب الغربا کہا جاتا ہے۔ غریب الغربا کا معنی یعنی مسافروں کے مسافر۔ غریب الغربا امام حسین کو نہیں کہا جاتا، کیونکہ وقت شہادت کربلا کے میدان میں جناب زینب تھی، وقت شہادت کربلا میں امام سجاد تھے، وقت شہادت کربلا کے میدان میں امام کی بیٹیاں تھیں، لیکن امام رضا کو غریب الغربا کہا جاتا ہے۔ معلوم ہے کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جس وقت ہمارے امام کی شہادت ہوئی ہے، یہاں مشہد مقدس میں کوئی امام کا گھر کا اپنا نہیں، نہ بیٹے تھے، نہ بیٹیاں تھیں، نہ ازواج تھی، کوئی اپنا نہیں تھا۔ غربت کے عالم میں ہمارے آٹھواں کو زہر دیا گیا، شہید کیا گیا۔ سنیں کہ ایک جملہ کہہ دوں، اس کے بعد زیارت امام رضا۔ امام رضا کو کیا دیا تھا؟ زہر دیا گیا تھا انگور میں۔ مامون رشید نے امام رضا کو انگور میں زہر دیا تھا، ہے نا۔ امام رضا نے چند دانے تناول کیے، کھائے، اس کے بعد ہارون رشید نے کیا کہا؟ مامون رشید نے کہ فرزند رسول اور کھائیں۔ امام نے کہا جس مقصد کے تحت تو نے مجھے انگور کھلایا ہے تو مقصد سے کامیاب ہو گیا۔ معلوم ہے یہ کہتے ہوئے امام وہاں سے چل دیے۔ امام کا چہرہ زرد ہونے لگا، چہرہ متغیر ہونے لگا۔ معلوم ہے وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، وجہ یہ ہے کہ زخم دو طرح کا ہوتا ہے۔ سنیے گا، یہ مصائب کا جملہ ہے، زخم دو طرح کا ہوتا ہے۔ ایک زخم تلواروں کا ہوتا ہے اور ایک زخم زہر کا ہوتا ہے۔ جب تلواروں کا زخم لگتا ہے تو بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، جب زہر کا زخم لگتا ہے تو کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ سامنے آپ کے مثال ہے، امام حسن مجتبیٰ کو زہر دیا گیا، جناب زینب تشت لے کے آگے بڑھی، جناب زینب نے کیا دیکھا کہ بھیا کے دہن سے بھیا کے کلیجے کے ٹکڑے گرنے لگے۔ اب ادارو اتنا سخت زہر کا اثر ہوتا ہے کہ کلیجے کے ٹکڑے ہونے لگتے ہیں۔ اب آپ سمجھ میں آیا ادارو کہ امام رضا فوراً وہ انگور تناول کرنے کے بعد امام فوراً دربار سے کیوں جانے لگے؟ کیونکہ امام محسوس کر رہے ہیں میرے جسم کے اندر میرے کلیجے کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے لگے، کیونکہ مشہد میں کوئی میری بہن زینب نہیں ہے جو تشت لے کے آگے بڑھ جائے گی۔ میں غریب الغربا، یہاں پر کوئی میرا اپنا نہیں، یہاں پر میرا کوئی نہیں۔